बरसात है। नूर रहमान इश्क रमज़ान। जी जनाब मुफ्ती नूर रहमानी साहब, इस टाइम तो मैं आपको हकीम मुफ्ती नूर रहमानी साहब कहूँ ज़्यादा बेहतर है। आज इन्होंने मुझे बता दिया था अभी ब्रेक में टॉपिक, और वो मैं बाद में बताऊंगी। पहले मैं चाहूँगी इब्तिदा करें मुफ्ती साहब, बिस्मिल्लाह। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज मैं उसके बारे में बताऊंगा जो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को बड़ी पसंद है। उसका दलिया हो या उसकी रोटी, मेरे आका करीम बहुत शौक़ से खाया करते थे। आप समझ गए होंगे, वो है जौ। बिल्कुल, जौ का दलिया हम पढ़ते हैं, हदीस मुबारक में उसका जिक्र है। बिल्कुल ऐसा ही है। एक मरतबा नबी सैयदना अली हैदर कर्रार तशरीफ़ लाए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है खजूर लटकी हुई थी, तो आपने खाना शुरू की। तो आपने फरमाया अली आप रुक जाइए, क्योंकि आप अभी बीमारी से उठें। आपके मैदे को तक़वियत देने के लिए जौ और चुकंदर की जड़ें या चुकंदर मौजूद है, वो आप खाएं ताकि आपका मैदा कवी हो जाए। अच्छा। तो अभी भी बताया जाता है, आज भी अतिब्बा ये फरमाते हैं कि जो शख्स कमज़ोरी से उठा है, बीमारी से उठा है, बिलखुसूस ऐसे अमराज में जिससे वो काफ़ी अरसे तक अलील बीमार रहा है, अगर वो जौ का दलिया इस्तेमाल करेगा तो उसकी कमज़ोरी ख़त्म हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आपने फरमाया तलबीना खाया करो। ये तलबीना क्या होता है? मैं पूछने वाली थी आपसे तलबीना क्या होता है? अम्मा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला इनकी अज़मत पर लाखों सलाम, जिनकी शान में अल्लाह ने कुरान की 18 आयतें नाज़िल की हों। अम्मा आयशा फरमाती हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर लोगों को कहा करते थे तलबीना खाओ, ये गम को दूर कर देता है, दिल को तक़वियत देता है। तो ऐसे ये भी फरमाया ना कि अगर उसका जायका नापसंदीदा भी लगे तब भी वो बीमार के लिए बड़ा हदीस है। अम्मा आयशा फरमाती थी कि अगर बीमार को अच्छा ना भी लगे तो इसे बतौर ग़िज़ा और बतौर दवा दोनों तरीके से। और वो शायद इस तरह से है कि अब तो खैर वेबसाइट्स वगैरह मौजूद होती हैं इस तरह की, जिसमें सब तरकीबें लिखी हुई होती हैं। वो किस तरह बनता था, दूध में जौ डाल के और उसमें शहद मिलाकर। बिल्कुल ऐसा ही है। अब इसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप, अच्छा मैं ये बहन ने बताया, इसी का एक चीज़ तो मैं और बताऊँ, जौ का पानी मैदे के लिए इंतहाई मुफीद होता है। वो बच्चे के जो छोटे बच्चे होते हैं और वो बाहर के डब्बा के दूध का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उनकी आंतों में सूजश हो जाती है या दस्त, उनको मोशन लगे रहते हैं, ऐसे बच्चों के लिए पानी में जौ का यानी जौ का पानी वो इस्तेमाल करेंगे तो उनकी आंतें खुश्क नहीं होंगी, उनको मोशन नहीं लगेंगे। अच्छा हाँ, अब मैं तलबीना का नुस्खा बताता हूँ जी। तलबीना में ये है कि आप जौ का पानी और जौ उबालना शुरू करें, जब वो अच्छी तरह गलना शुरू हो जाए उसमें दूध डालें, पकाएं। यानी कि अगर वो 3 हिस्से था तो पक्के 2 हिस्से हो जाए, मतलब उतना हल्की आंच पे इसको बॉईल किया जाए जी। उसके बाद इसमें शहद इस्तेमाल किया जाए तो ये गम को दूर कर देता है। और ख़ास तौर पे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी सहाबी या सहाबिया का इंतकाल होता था, अम्मा आयशा वहाँ जाती थीं और ये कहा करती थी कि ये अपने घर में बनाओ, जब लोग चले जाएं तो इससे खाओगे क्योंकि मेरे मुस्तफ़ा ने कहा है तो ये तुम्हारा गम दूर कर देगा। क्या बात है। तो आज जो शख्स, मैं इस बात से अपने मरीज़ों को बताता हूँ कि जो शख्स डिप्रेशन का डिप्रेशन का शिकार है, एंजाइटी का शिकार है, ज़हनी दबाव में रहता है, बहुत सारे लोग मेरी बहनें मालखौलिया के मर्ज़ में मुब्तला हो जाती हैं, या ऐसी ख़वातीन हैं जिनकी शादी ना हो, 35 वो क्रॉस कर जाएं तो वो ज़हनी तौर पे इतना अपसेट हो जाती हैं। ऐसी ख़वातीन के लिए और बाद में ऐसे मर्दों के लिए जो 40 क्रॉस कर चुके हों, जो बहुत सोचते हों, उनके लिए तलबीना बहुत ज़्यादा बेहतरीन चीज़ है। बहुत सारे लोगों को, जिनकी नहीं हो वो जो सोचती हैं, जिनकी हो जाए वो तो उससे ज़्यादा सोचती हैं। बहुत सारे लोगों को कोलेस्ट्रॉल रहता है, बहुत सारे खून के अंदर जो है ना वो गाढ़ापन आ जाता है। तो ऐसे लोगों को चाहिए, देखिए बहुत अच्छा नुस्खा कि आप लोग कम से कम 1 हफ्ता इस्तेमाल करें। ऐसा शख्स के जिसको अनजाने का अटैक हुआ या ऐसा आदमी जिसको कोलेस्ट्रॉल की बीमारी हो, वो जौ की रोटी और लौकी का इस्तेमाल करे। जौ की रोटी और लौकी का कसरत के साथ इस्तेमाल करने से उसका कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल हो जाएगा। और यहाँ मैं आपको एक नुस्खा और बेहतरीन बताऊं कि जिनको गुर्दे की तकलीफ़ रहती है, मसाने में तकलीफ़ रहती है, वो जौ का पानी इस्तेमाल करें उसमें शहद मिला के। यानी कि जब आप सुबह उठेंगे। अच्छा, लेकिन ये हमारे व्यूअर्स को ये भी बताएं कि ये उनके लिए नहीं है ना, जो डायबिटिक हैं
جو شوگر کے مریض ہیں وہ تو نہیں لے اچھا سکتے مزے اس کی کو نا۔ بات یہ ہے ریسرچ یہ کہتی ہے کہ اگر بیری کا اصلی شہد ہو تو وہ ڈائبٹک پیشنٹ کو بھی نقصان نہیں دیتا۔ ہاں لیکن اگر تو وہ کیونکہ اگر ہم وہ اس لیے اصلی ایسا ہو۔ مشورہ نہیں دیں گے کہ جب تک کہ ان کے ڈاکٹر ان کو وہ نہ ہاں کہہ دیں۔ میں نے جبھی عرض کیا کہ اصلی۔ اچھا دوسری یہ ہے کہ ہاں یہ بڑا اچھا سوال ان کا ہے، ایسے لوگوں کو چاہیے تو پھر وہ جو کا دلیا اور دودھ یعنی کہ جو کے پانی میں اس کو ابال کر دودھ استعمال کریں تو انشاءاللہ وہ بہترین ہوگا۔ اس کا ایک چیز اور بھی اور بہترین بہت اچھا ایک نسخہ میں آپ کو آتا ہوں، انجیر، جو، دودھ اور شہد۔ انجیر یہ کس کے لیے؟ یہاں نا اکثر لوگوں کو درد ہوتا ہے، یعنی کہ چھاتی کے درمیان میں یہ بیچ جگہ یہ یہاں سوجن آ جائے تو اس کو کہتے ہیں السر یا ایچ پائلری۔ اس میں مریض کا نا وزن بہت تیزی سے گرنا شروع ہو جاتا ہے، یا مریض کو الٹی آنا شروع ہو جاتی ہیں، یا وہ کچھ کھاتا تو اس کو عجیب سی اسمیل آنا شروع ہوتی ہے، یہاں سوجن آ جاتی ہے۔ اس میں انجیر، شہد، ٹھیک ہے نا، جو اور دودھ یہ پکا کے استعمال کریں، یا پھر جو کا دلیا نہارمو استعمال کرے گا 15 سے 20 دن یا 1 مہینہ تو اس کی معدے کی سوجن ختم ہو جائے گی۔ اور میرے خیال میں تو اپنے بریک فاسٹ میں بھی ہم ناشتے میں بھی لے سکتے ہیں جو، اور لیتے ہیں بہت سارے لوگ، وزن کم کرنے کے لیے بھی یوز ہوتا ہے۔ اچھا میں حیران ہو گیا آپا، عہد رسالت کے اندر میں ابھی جب پڑھ رہا تھا احادیث، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں گندم کی روٹی زیادہ استعمال نہیں ہوتی تھی۔ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو سب سے زیادہ استعمال کیا ہے وہ جو کی روٹی استعمال کی ہے۔ یعنی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آپ یہ دیکھیں سب سے بہترین دنیا کا ڈائٹ پلان، اگر آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انداز کو پڑھیں گے، آج لوگ وزن کے حوالے سے پریشان رہتے ہیں۔ میرے نبی نے کیا کیا؟ اما عائشہ روایت کرتی ہیں کہ حضور تشریف لائے، جو کی روٹی تھی آپ نے رکھی، اس کے بعد کھجور کو رکھا، ہم نے فرمایا عائشہ یہ میرا سالن ہے اور یہ میری روٹی ہے اور میں روٹی سالن کھا رہا ہوں۔ تو جو شخص ابھی بھی جس کا وزن بہت زیادہ ہو اور معدے کی تکلیف مبتلا ہو، وہ اگر سحری کے اندر کھجور اور جو کی روٹی کھائے گا، کھجور میں اتنی کیلوریز ہوتی ہیں کہ پورا دن اس کا بہترین طریقے سے گزر جائے گا۔ سیدھی سمپل سی بات یہ ہے میرے خیال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اتنی سادہ تھی، آپ جو کھانا تناول فرماتے تھے ہمارے لیے اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ وہ کھانا ہے، اس میں بہت ساری حکمتیں پوشیدہ ہیں، اس میں ساری صحت چھپی ہوئی ہے۔ اچھا دماغ کے لیے بہترین حلوہ بتاؤں جی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جی جی یعنی کہ حضور کی ذہن سے نکل گیا، غالباً صفیہ دین کہ جب ان کا شادی ہوئی تو ولیمے کے طور پہ حضور نے کھلایا تھا۔ اچھا اور جب میں نے اس کو ریسرچ کی بہت ساری چیزوں میں تو میں نے یہ دیکھا کہ وہ دماغ کے لیے بہترین ہے، شہد، بادام، چاروں مغز اور جو اچھا اس کو یہ حلوہ بنایا جائے تو یہ دماغ کے لیے بہترین ہو۔ ماشاء اللہ کیا بات ہے۔ میں اگر اجازت ہو تو خرمے کے حوالے سے خاص طور پہ عام طور پہ یہ چونکہ عرب میں ہوتا ہے، کڈنی کی جو پرابلم ہوتی ہے جی جی تو پتھری والے مسئلے میں جی خرمے کا استعمال اس کے لیے بہت مفید ہے، پتھری نہیں ہوتی ہے۔ اچھا اچھا اور جو کی خاص جو طاقت ہے جی وہ اگر کسی کو حضرت علی کی شجاعت چاہیے تو اس نیت سے میں آپ کو کھائے۔ ایک بتاؤں کڈنی کے حوالے سے کسی کا جو ہے نا وہ اگر شوگر ہے تو پھر وہ احتیاط کرے گا۔ چلیں ہم یہاں پر لیں گے، یہ سلسلہ ابھی گفتگو کا جاری ہے۔ آسماں سے نور کی برسات ہے، نور رحمان عشق رمضان۔